कहानी उरूज पर थी कि वही लड़की जो हमें कमरे तक लाई थी अंदर आई और हंसते हुए बोली, अगर आप लोगों की बातें खत्म हो गई हों तो चलिए, सब खाने पर आपका इंतजार कर रहे हैं। भाई तुम्हारी कहानी हर बार अधूरी रह जाती है, चलो कुछ खा कर आते हैं, खुद हमें भी भूख लग रही है। मैंने राबिल से कहा चलो, कहकर वो भी खड़ा हो गया। हम बाहर आए। आंगन में बिछे एक बड़े से तख्त पर खाना लगाया गया था। दस्तरखान पर सब बैठे हमारा ही इंतजार कर रहे थे। मेरे और राबिल के पहुंचते ही खाना शुरू करा दिया गया। नवाला उठाते हुए मामू मियाँ ने कहा, रफू कल जाकर पुलिस ऑफिस में अपनी आमद लिखा देना। जी अच्छा, खाला ने जवाब दिया। अगले दिन जाकर पुलिस हेड ऑफिस में एंट्री कराना पड़ी कि हम पाकिस्तान से आए हैं। उन लोगों के साथ मैंने भी अपना पासपोर्ट दिया था, जिसे देखकर अफसर बोला, सर आपकी एंट्री नहीं होगी, आप तो ब्रिटिश नेशनल हैं, सिर्फ पाकिस्तानियों को लिखवाना पड़ता है। खाला फिर से अपने बड़े कुंबे के दरमियान थी। सलमा भी खुश शादमान चहकती फिरती, हर वक्त लड़कियों में घिरी रहती। गर्ज दिन ईद और रातें शब बरात बन गई थी। रात छतों पर लेटे बातें करते बीत जाती, तब पड़ोस की छतों से हिंदुओं की बुड़बुड़ाने की आवाजें आने लगती। कमबख्त ये मुसले खुद सोत है ना हम का सोने वे थे। तब खाला हैरान हैरान नजरों से अपने कितने बरसों पुराने पास पड़ोस की छतों को तकने लगती। शायद उन्हें माहौल बदला बदला महसूस होने लगा, ना वो खुलूस ना वो मोहब्बत। जब दरवाजे पर खड़ी होती तो हिंदू औरतें मुंह बना बना कर गुजर जाती। बहुत जल्द सबोर में ये बात फैल गई कि मियाँ जी की बेटी पाकिस्तान से आई है। दरअसल पूरे सबोर में खाला के वालिद मियाँ जी के नाम से मशहूर थे। यूं ही एक दिन बैठे बैठे खाला ने सोचा कि सलमा को बाजार दिखा लूं। बस अचानक ही ख्याल आ गया था, फिर क्या था। सब ने बुरका उड़ा और सलमा कहकशां अंजुम को साथ लिया और मुझे चलने का कहकर निकल खड़ी हुई। पूरे बाजार में वो सब चीजें खरीदती फिर रही थी, लेकिन जल्द ही मैंने महसूस किया कि हिंदुओं की नजरों में बजाय एहतराम की हकारत है। उनकी आंखों में हवस की परछाइयों और नफरत की आग रक्सा थी। मेरे साथ अंबर अंजुम थी। वो पहली मर्तबा बगैर बुरकी और चादर के बाहर निकली थी। उन बच्चियों को तो गोया सब की नजरें छेदे जा रही थी, मगर खाला कहाँ दबने वाली थी। मियाँ जी की बेटी थी, किसी चूड़े चमार की औलाद नहीं। जम के खरीदारी करती रही कि अचानक शोर उठा। लड़कियां सहम कर मेरे पीछे दुबक गई। मैं हैरान नजरों से मैदान की तरफ देखने लगा, जहाँ कुछ लोग गुथम गुथा थे। अब जो गौर किया तो मज्जू भैया का बेटा वकास एक हिंदू को नीचे गिराए उसके सीने पर चढ़ा बैठा था। तमाम लोग भागो बचाओ का शोर करते हुए भाग रहे थे, पर किसी ने उन्हें अलग करने की कोशिश ना की। अब मैंने लड़कियों को वहीं छोड़ा और अब भागता हुआ वकास के पास पहुंचा। उसको हिंदू बनिए के ऊपर से हटाते हुए बोला, क्या बदतमीजी है वकास। वकास ने कपड़े झाड़ते हुए खाला से कहा, ये आपको पाकिस्तानी बगोड़न और मेरी बहनों को गालियां बक रहा था। फिर सर झुकाकर बोला, मैं बर्दाश्त ना कर सका। खाला ने उस हिंदू को कड़े तेवरों से देखते हुए कहा, ना हंजार, हमारे बाप दादा की जमीनों का खाकर आज तू हमें ही गालियां दे रहा है। वो खबीस मुस्कुराकर उनके पैर छूते हुए बोला, मोसी हमका माफी दे दियो, अब कभी ऐसा नहीं होगा। तुम पाकिस्तान से आई हो ना, पुलिस भी तुम्हारा साथ देवत। खाला का तो एक शेर खून बढ़ गया। लो भला, यहाँ के बच्चे कितने सीधे साधे हैं, जरा धमकाओ फौरन धमकी में आ जाते हैं, कलाशन कोफ नहीं दिखाते। उन्हें जरा भी शक नहीं हुआ कि उसने किस अय्यारी से जवाब दिया है। उन्होंने प्यार से पूछा, तेरे बाप का क्या नाम है। वो बोला, मोसी मैं अछूत कुमार का बेटा हूँ। तब वो प्यार से बोली, जाकर अपने बाप से कहना रफू पाकिस्तान से आई है, मिल ले। और वो जयराम जी कहता हुआ चला गया। जब हम घर आए तो सबको सहमा हुआ पाया। फिर मामू ने गला खंकारा और बोले, रफू अब इस मुल्क के वो हालात नहीं रह गए हैं कि मुसलमान और खास तौर पर जवान लड़कियां यूं बेपर्दा सड़कों पर घूमती फिरें। तुम्हें पता है विश्व हिंदू परिषद यात्रा निकाल रही है। रथ यात्रा का जुलूस इस बात का ऐलान है कि बाबरी मस्जिद को शहीद किया जाएगा। इस जुलूस में मुसलमानों के खिलाफ नारे लगते हैं, जिसकी वजह से यहाँ आए दिन हिंदू मुस्लिम फसादात होते रहते हैं। ये इलाका तो अजहद मखदूश हो चुका है। यहाँ पड़ोस के हिंदुओं के इल्म में अगर ये बात आ जाए कि फलां घर में इतनी जवान लड़कियां हैं तो गात में लग जाते हैं। अंधेरे में दुश्मन बनकर हमला करते हैं और उजाले में दोस्त बनकर अफसोस करने आ जाते हैं। वो रुके, फिर सांस लेकर बोले, आज का वाकया बड़ा ही बुरा है। अछूत कुमार और उसका बेटा कन्या कुमार बड़े ही फसादी लोग हैं, भूस में आग लगाने वाले। चोर से कहें चोरी करो और शाह से कहें जागते रहो, इनकी ऐसी ही फितरत है। खाला हैरान रह गई। ये बड़े मामू नहीं, एक कमजोर लुटा पुटा बूढ़ा बोल रहा था, जो जमाने के सर्दो गर्म पर मातम किना था। फिर मामू ने नजरें उठाई और सर झुकाकर बोले, बेटा ये हिंदुस्तान मुसलमानों के लिए ऐसी कब्र बन चुका है जहाँ ना आने का रास्ता है और ना ही जाने का। तुम्हें पता नहीं है। वो सांस लेने को रुके। अभी चंद दिन पेशतर रशीद खान के घर हिंदुओं ने किस बुरी तरह लूट मार की है कि अल्फाज ऐसे बेईमाना वाकयात को बयान करने से कासिर हैं। मामू ये आप कह रहे हैं,
خالہ نے اٹھتے ہوئے ان کی بات کاٹی۔ یہ کیسے ہو سکتا؟ آج کے بھارت میں یہ سب ممکن ہے۔ اس کی جوان لڑکی آج تک نہیں ملی۔ اس کے پورے کنبے کو جلا کر کم بختوں نے خاک کر دیا۔ میں نہیں چاہتا کہ یہ نوبت یہاں بھی آئے جس میں ہمارے کنبے کی عزت کو نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہو۔ ماموں نے اٹل لہجے میں کہا۔ ماموں آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ نفرت کی آگ ہمارے یہاں بھی پہنچ گئی، خالہ نے افسردگی سے کہا۔ تب ماموں نرم لہجے میں بولے، بیٹا وکاس نے کنیا کمار سے جھگڑا کر کے اچھا نہیں کیا۔ یہ فسادی لوگ ہیں، ضرور بدلہ لیں گے۔ میں دل میں بازار جانے پر اب تک شرمندہ تھا۔ خالہ ہنس کر جیپ مٹانے کو بولی، ارے نہیں ماموں، یہ سب ہمارے اپنے ہیں، ہماری پرجا یہ کچھ نہیں کر سکتے، آپ فکر ہی نہ کریں۔ خالہ، بڑے ماموں سچ کہتے ہیں، مجھے بھی یہاں کی فضا عجیب سی لگتی ہے۔ ہندو عورتیں کس نفرت سے ہمیں دیکھتی ہیں اور تھوک کر گزرتی ہیں۔ سلمہ ان کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر بولی، میرا خیال ہے ہمارا یہاں زیادہ رکنا نقصان دہ ہوگا۔ خالہ بڑک اٹھی، ارے تمہارا دماغ تو صحیح ہے، ہوشوں میں تو ہو۔ یہ میری زمین ہے، یہاں ہم نے ایک عرصے تک حکومت کی ہے، یہ چمار چوہاڑ ہمارے مزارے ہیں، ان کی اتنی ہمت کہاں کہ ہم پر ہاتھ ڈالیں۔ تب بڑے ماموں نے ٹھنڈی آہ بھری، گویا خالہ کو سمجھانا ہی بیکار تھا۔ پورے گھر میں عجیب سا کھنچاؤ پیدا ہو گیا تھا۔ بڑی باوج علیحدہ منہ بنائے بیٹھی تھی، گویا وکاس کے معاملے میں سارا قصور خالہ کا تھا۔ خالہ عجیب خجل سی تھی، بہو ساتھ تھی، خدا سے عزت کی دعا مانگتی رہتی۔ رات پانی پینے اٹھا تو گھر میں ہو کا عالم تھا، صرف ماموں میاں کے کمرے سے آوازیں آ رہی تھی۔ میں خاموشی سے ادھر بڑھا تو میں نے سنا بڑی باوج ماموں میاں سے کچھ کہہ رہی تھی، پر کیا سمجھ میں نہیں آتا تھا۔ تب میں نے دروازے کے نزدیک پہنچ کر پوری قوت سماعت کا استعمال کیا۔ بڑی باوج کی دھیمی آواز سنائی دی، ماموں میاں آپ رفو سے بولیں کہ گاؤں کی فضا پاکستانیوں کے حق میں نہیں ہے۔ مجھے کلیم بتا رہا تھا کہ کسی بھی وقت ہندو حملہ کر سکتے ہیں، ان سے بولیں کہ یہ لوگ پاکستان واپس چلے جائیں۔ وہ سخت غصے میں بری لگتی تھی۔ تب مجھے لگا کہ میرے سر پر کسی نے پہاڑ گرا دیا ہو۔ خالہ کی محبتوں کا، ریاضتوں کا ان لوگوں نے یہ صلہ دیا۔ وہ اتنی دور سے ان لوگوں کو دیکھنے، ان سے ملنے آئی تھی۔ وہ بھی کتنی پاگل تھی، کتنی نادان تھی، ان کی محبتوں میں پاگل ہو گئی تھی۔ یہ لوگ تو ڈرے سہمے بزدل لوگ ہیں جو محبتوں کی مفہوم سے بھی ناآشنا ہیں۔ میں نے انتہائی نفرت سے سوچا اور فوراً دروازے سے ہٹ کر اپنے کمرے میں آ گیا۔ رابیل سینے کے نیچے تکیہ لگائے اوندا لیٹا تھا، شاید وہ کسی سوچ میں ڈوبا ہوا تھا۔ میں نے کمرے میں پہنچتے ہی خود کو بستر پر گرا دیا۔ آہٹ پا کر وہ بولا، تم نے غور کیا؟ کیا؟ میں نے پوچھا۔ یہاں مسلمانوں کو تیسرے درجے کے شہری حقوق بھی حاصل نہیں ہیں۔ میرا دل بہت دکھی ہے، بس کسی طرح پاکستان پہنچ جائیں تو پھر لعنت بھیجنے بھی یہاں نہیں آؤں گا۔ میں سمجھ گیا کہ اس نے بہت برا اثر لیا ہے، اس کی ذہنی روح کو بدلنا ضروری تھا۔ میں نے اسے کہا، میاں بھائی زیادہ مت سوچو، ہم یہاں مہمان ہیں، یہاں والے اس کے عادی ہیں۔ میں یہی تو سوچ رہا ہوں کہ یہاں کے مسلمان کیسے جی رہے ہیں۔ ان باتوں کو چھوڑو، تم اپنی ادھوری روداد سناؤ، جہاں سے چھوڑی تھی وہیں سے سنانا شروع کر دو۔ دل پر عجیب سا بوجھ ہے، پتہ نہیں کیوں مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ یہاں کچھ ہونے والا ہے۔ یار کہا نا کہ ان باتوں کو گولی مارو، اپنی روداد سنانا شروع کرو۔ غضب کا تجسس ہے، آگے کیا ہوا یہ تو بتاؤ۔ میں نے اس کے ذہن پر چھائے غم کے بادل کا رخ موڑنا چاہا تھا۔ میرا دل تو نہیں تھا، مگر جب تم بضد ہو تو سنو۔ آصفہ نے چیخ کر کہا، پوزیشن لے لو، اور اس نے واپس غار میں چھلانگ لگا دی۔ اس کے پیچھے نجمہ اور میں نے بھی جمپ لگا دی۔ ہم نے وہاں پہنچتے ہی اپنی کلاشن کوف اٹھا لیے۔ مٹا دے آصفہ، ان سب کو مٹا دے، لاشیں بچھا دے، ایک بھی شخص زندہ نہ بچے، میں نے چیخ کر کہا۔ سوچ کیا رہی ہے نجمہ؟ گرنیڈ کی بارش سے پورے علاقے کو جلا کر خاک کر دے، اس پورے گروہ کو ختم کر دے جس نے ہم سے ہماری شگفتہ چھینی ہے۔ آصفہ نے گرنیڈ کا پن دانتوں سے کھینچا اور دشمنوں کی جانب اچھال کر بولی، تیرے ہاتھ دھیمے چل رہے ہیں۔ نجمہ لے گرنیڈ کا تھیلا تو پکڑ اور کلاشن کوف مجھے دے۔ نجمہ نے برسٹ مارتے ہوئے کہا، نہیں آصفہ، مجھے کلاشن کوف کا تجربہ ہے، گرنیڈ کی پن مجھ سے نہیں نکلے گی، میں اسی کے سہارے انتقام لوں گی۔ ہم سب پر جنون سوار تھا، پورا علاقہ دھماکوں سے گونج رہا تھا، ایسا لگ رہا تھا کہ دو ملکوں کی فوجیں ٹکرا گئی ہوں۔ ہم آنسو بہاتے چیختے چلاتے ہوئے سہیل کے گرگوں پر قیامت ڈال رہے تھے۔ آدھے سے زیادہ دشمن مارے جا چکے تھے، باقی بھی میدان چھوڑنے کی فکر میں پیچھے کھسک رہے تھے کہ میری نظر دور سے آتی گاڑیوں کی قطار پر پڑی۔ میں نے آصفہ کو دکھایا۔ آصفہ کچھ کہتی کہ آنے والی گاڑیاں رک گئیں، اور وہیں سے میگا فون پر کسی نے کہا، خبردار تم سب گھیرے جا چکے ہو، پولیس نے پورے علاقے کو گھیر لیا ہے، ہتھیار پھینک کر ہاتھ اٹھا دو۔ آصفہ نے چیخ کر کہا، بھاگو، پیچھے کی جانب بھاگو۔ ہم تینوں غار کی اندر کی جانب دوڑے۔ اندھیرے غار میں اسلحوں کے ساتھ دوڑنا آسان نہ تھا، مگر رفتار کا خوف بھاگنے پر مجبور کیے جا رہا تھا کہ آصفہ ٹھوکر کھا کر گری۔ میں نے جلدی سے گیس لائٹر روشن کر دیا۔ ہلکی روشنی پھیلتے ہی میرے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی، چھپنے کی جگہ نظر آ گئی تھی۔ داہنی جانب ایک اور دراڑ تھی، میں اسی میں داخل ہو گیا۔ لائٹر کی ہلکی روشنی میں دراڑ کافی لمبی نظر آئی۔
आगे आगे मैं और पीछे पीछे वो दोनों। हम आगे ही आगे बढ़ते चले जा रहे थे कि हल्की रोशनी आई। हमने कदम तेज कर दिए। रोशनी के मुखजन को देखते ही मैं फिर मुस्कुरा उठा। गार का दूसरा दहाना पहाड़ की दूसरी जानिब था। यहाँ से फरार निस्बतन आसान था, मगर हमने कदम बाहर नहीं निकाले। आसिफा का ख्याल था कि पुलिस पहाड़ी के ऊपर चढ़कर जायजा ले रही होगी। हम अंदर ही बैठ गए। वक्त गुजरता गया। आहिस्ता आहिस्ता सूरज अपनी मंजिल की जानिब सरकता रहा और फिर अंधेरा फैल गया। अब निकल चलो, आसिफा ने कहा। हम तीनों बाहर निकल आए। बाहर आकर मैं नाक की सीध में बढ़ता रहा। काफी दूर आने के बाद मैंने मुड़कर देखा और खटक गया। अब तक मैं समझ रहा था कि हम पहाड़ी के दूसरी जानिब पहुंच चुके हैं, लेकिन ये बात गलत साबित हो गई थी। हम उसी जानिब थे जहां से चले थे। फर्क था तो सिर्फ फासले में। पहले वाले गार से काफी फासले पर खड़े थे। अब इंतजार किसका है? आसिफा ने पूछा। सोच रहा हूँ किधर जाऊँ। पुलिस वाले ज्यादा दूर नहीं गए होंगे, कहीं आस पास ही होंगे, इसीलिए हमें इसी बिल्डिंग में पनाह लेना चाहिए जहाँ कैद थे। वाह, बहुत खूब, खुद ही शेर की कचार में कूद जाएं। नजमा ने कहा। बेवकूफ, अभी वहाँ कोई भी ना होगा। पुलिस के खौफ से उधर कोई भी ना गया होगा। आसिफा ने झिड़का। आसिफा ठीक कहती है। मैंने उधर ही कदम बढ़ा दिए। कुछ दूर गया था कि मुझे कराहने की आवाज सुनाई दी। मैं चौंक गया। एक छोटे से गड्ढे में शगुफ्ता दुबकी बैठी थी। मैंने घबराकर आसिफा को आवाज दी। शगुफ्ता को बाहर निकालो। नजमा और आसिफा ने उसे खींचकर बाहर निकाला। वो बुरी तरह जख्मी थी। जगह जगह से खून रिस रहा था। मैंने पूछा, तुम्हें गोली लगी है क्या? नहीं, वो कराही। ग्रेनेड की बारिश में मैं लुढ़कती हुई पहाड़ी से गिरी थी। नोकीले पत्थर, झाड़ियों के कांटे वगैरह चुभे हैं। वो नजमा और आसिफा का सहारा लिए आगे ही बढ़ती जा रही थी। हम सब उसी इमारत में पहुंचे। वो इमारत खामोशी की चादर में लिपटी थी। ऐसा लग रहा था कि इधर कोई आया ही नहीं। हम सब उस सुनसान इमारत में दाखिल हो गए। पहला कमरा पार करके जब हॉल में पहुंचे तो मैं चौंक गया। फर्श में लगा एक चौकोर तख्ता उठा हुआ था। मैंने उसमें झांका। दूर तक सीढ़ियां उतरती चली गई थी। यकीनन वो तहखाना था। मैंने होठों पर उंगली रखकर आसिफा वगैरह को खामोश रहने का इशारा किया और नजदीक बुलाने के लिए हाथ हिलाया। वो कदम बकदम आहिस्ता आहिस्ता नजदीक आ गई। सीढ़ियां देखकर हैरत का साया उनके चेहरों पर भी छा गया। मैंने इशारे से उन्हें नीचे उतरने को कहा और खुद भी उतरने लगा। नीचे पहुंचकर मुझे फिर एक बार हैरत का झटका लगा। जितने कमरे ऊपर थे उतने ही नीचे। हम हालनुमा कमरे में खड़े इधर उधर देख ही रहे थे कि शगुफ्ता पापा पापा कहती हुई एक जानिब दौड़ी। उसके पीछे हम सब भी दौड़े। हाल के एक कोने में एक बड़ा सा पिंजरा बना हुआ था। उस लोहे के पिंजरे में उस्मानी बंद था। हमने समझ रखा था कि वो मर चुका है, लेकिन वो जिंदा था। वो हमें इस तरह देख रहा था गोया हम 8वां अजूबा हैं। उसने चीख कर पूछा, तुम लोग यहाँ कैसे पहुँचे? हमारी बात छोड़े, ये बताएं, इसमें दरवाजा तो है ही नहीं, आपको दाखिल कैसे किया गया था? आसिफा ने कहा। सामने स्विच बोर्ड पर एक बटन है, उसे दबाते ही सलाखें ऊपर उठ जाती हैं। उस्मानी बोला। मैंने आगे बढ़कर स्विच बोर्ड पर लगे कतार दर कतार बटनों में से एक दबा दिया। पिंजरे की सलाखें क्या उठी, एक दूसरा खुफिया दरवाजा खुल गया। सामने ही सफेद पाउडर से भरी छोटी छोटी सी थैलियां थी। अरे, ये तो हीरोइन की थैलियां हैं। आसिफा ने एक थैली उठाकर देखते हुए कहा। तकरीबन 30 करोड़ की हीरोइन होगी। नजमा ने ख्याल जाहिर किया। लेकिन हमारे लिए बेकार है। मैंने जवाब दिया। बेकार? अरे बेवकूफ, 30 करोड़ की रकम मामूली नहीं है। सोच कर देखो, इससे क्या नहीं हो सकता। हम शहंशाह बनकर रहेंगे। फिर उसने नजमा की जानिब मुड़कर पूछा, तेरा क्या ख्याल है नजमा? जिसके दिमाग में 30 करोड़ को ठुकरा देने की बात आए, उसके लिए पागल खाना ही सही है। फिर उसने मुड़कर मुझसे कहा, वैसे भी हमारा मंसूबा है कि इस इमारत को मुनहदिम कर देना है, ताकि फिर यहाँ मुजरिमों का अड्डा न बन सके। यही तो मैं कहना चाहती हूँ। लोग रुपए के लिए जाने क्या क्या करते हैं। कोई बैंक लूटता है, कोई कत्ल करता है, कोई ठग बनकर लोगों को ठगता है। इतना रिस्क लेकर कमाते हैं, लाख 2 लाख, जबकि यहाँ 30 करोड़ का माल है। पापा को पिंजरे से बाहर निकालने के बारे में भी तो कुछ सोचो। शगुफ्ता जो अभी तक चुप थी चिल्ला उठी। सोच लिया है, आसिफा बोली। उल्टे बटन दबाने से क्या फायदा? पता नहीं किस बटन का सिलसिला किस से मुंसलिक है। कोई बटन डायनामाइट से भी मुंसलिक हो सकता है। इधर हमने गलती से दबा दिया, उधर बिल्डिंग के परखचे उड़ गए, साथ में हम भी। इसलिए उन्हें वही बाहर निकालेगा जो इन बटनों के बारे में जानता है और इसे लेकर आएगा मेरा शेर। उसका इशारा मेरी जानिब था। मैं फौरन बाहर निकल गया। मुझे यकीन था कि तहखाने में कोई ना कोई जरूर होगा। इधर उधर भटकता हुआ इस कमरे से उस कमरे में झांकता आगे बढ़ रहा था कि एक बंद दरवाजे पर पहुंचकर ठिठक गया। अंदर से बातों की आवाजें सुनाई दे रही थी। मैंने दरवाजे से कान लगा दिए। आवाज की पहचान होते ही मेरा दिल खुशी से झूम उठा। मैंने मशीन पिस्तौल निकाल कर हाथ में ले लिया। फिर मैंने दस्तक दी। कुछ तवक्कुफ के बाद दरवाजा खुल गया। दरवाजा खोला था खुद सुहेल ने। मैंने बिला तवक्कुफ उसके सीने पर पिस्तौल रख दिया और अंदर की जानिब धकेला। कमरा बिल्कुल खाली था। एक जानिब वायरलेस सेट था। यकीनन वो उस पर किसी से मुखातिब था।
میں نے حکم دیا چلو باہر نکلو۔ اسی وقت 4 مسلح شخص کمرے میں داخل ہوئے۔ آتے ہی انہوں نے سلیوٹ کیا، پھر بولے باس ہال میں کچھ اجنبی گھس آئے ہیں، ہم انہیں شارٹ سرکٹ ٹی وی کیمرے سے اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، ان کے بارے میں کیا حکم ہے؟ میں نے طنز کیا وہ تہہ خانے میں گھس آئے ہیں اور تم ذرا بھی گھبرائے ہوئے نظر نہیں آ رہے ہو، وجہ؟ ان میں سے ایک بولا وہ آئے اپنی مرضی سے ہیں مگر جائیں گے ہماری مرضی سے، اب تک اوپر کا دروازہ لاک ہو چکا ہوگا۔ لیکن آپ ہیں کون؟ باس کی موجودگی میں آپ کچھ بھی نہیں کہہ سکتے۔ میں یہ ہوں کہتے ہوئے میں نے اسے پستول دکھایا اور پھر سہیل کی پیٹھ سے لگا دیا۔ سارے لوگ بوکھلا گئے۔ تبھی میں نے دیکھا ان میں سے ایک اپنی جیب کی جانب ہاتھ بڑھا رہا ہے۔ میں نے غراتے ہوئے کہا خبردار، اگر میری لاش کے ساتھ اپنے باس کے بھی چیتھڑے دیکھنا چاہتے ہو تو فائر کرو۔ اس شخص کے ہاتھ جہاں تھے وہیں ٹھٹک گئے، چہرے پر حیرت کا سمندر امڑ آیا تھا۔ تم نے پہچانا نہیں پیارے، میں ان کا چوتھا ساتھی ہوں، ہم 6 تھے، 2 شہادت کا جام نوش کر چکے ہیں اور 4 مرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں۔ اس شخص نے جواب نہیں دیا، وہ سہیل کی طرف دیکھ رہا تھا جیسے وہ معلوم کرنا چاہتا ہو کہ اگلا قدم کیا ہوگا۔ تبھی میں نے کہا چلو نہ تمہاری مرضی نہ میری، اس بات کا فیصلہ اب تمہارا باس کرے گا۔ پھر میں نے سہیل سے کہا ہاں تو مسٹر باس کیا ہونا چاہیے؟ بات ختم کرتے ہی میں نے پستول کی نال چبائی۔ سہیل نے گھبرا کر کہا انہیں کوئی نقصان نہ پہنچائے، ہمارا یہ حکم کنٹرولر کو دے دو، وہ فوراً مین بورڈ کے سامنے سے ہٹ جائے، وہ جو کرتے ہیں کرنے دو۔ وہ شخص ہنوز کھڑا تھا۔ میں نے پھر چیخ کر کہا سنتے نہیں ہو تمہارا باس کیا بک رہا ہے؟ اس کا چہرہ غصے میں سرخ ہو گیا، اگر اس کا بس چلتا تو وہ مجھے پیس کر رکھ دیتا۔ میں نے سہیل کی گردن پر پستول کا دباؤ ڈالا، پھر سے حکم دو۔ سہیل تیز لہجے میں بولا گدھے فوراً کنٹرولر کو حکم دو۔ اس شخص نے جیب سے کارڈلیس فون ٹائپ کا چونگا نکالا اور پھر رابطہ ملا کر بولا باس کا حکم ہے کہ ان لوگوں کو کوئی نقصان نہ پہنچے۔ لیکن صفدر، دوسری جانب سے آواز آئی، وہ پنجرہ کھولنے کی لگاتار کوشش کر رہے ہیں۔ صفدر پہلے ہی غصے میں ابل رہا تھا، وہ داڑ اٹھا، بہرے ہو گئے ہو، یہ حکم میرا نہیں باس کا ہے، اگر وہ پوری عمارت کو بھی اڑا دینا چاہیں تو انہیں مت روکنا۔ میں نے سہیل کی گردن میں پستول چبائی، تم بھی سمجھ لو اور اپنے آدمیوں کو بھی سمجھا دو، کسی قسم کی چالاکی میں برداشت نہیں کروں گا، اب ناک کی سیدھ میں چلنا شروع کر دو۔ میرا حکم سنتے ہی اس نے سب کو قطار میں آگے بڑھنے کا حکم دیا۔ تبھی صفدر کے ٹرانسمیٹر سے پپ پپ کی آواز سنائی دی۔ اس نے ملتجیانہ نگاہوں سے دیکھا، سن لو کیا کہتا ہے تمہارا گرگا۔ میں نے اشارہ کیا۔ صفدر نے کارڈلیس فون کی شکل والے ٹرانسمیٹر کو آن کر دیا۔ یس۔ دوسری جانب سے آواز آئی، وہ متواتر کوشش کر رہے ہیں، ان کے بارے میں کیا حکم ہے؟ میں نے کہا نا وہ جو کر رہے ہیں کرنے دو، یہ باس کا حکم ہے۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ باس ایسا حکم کیوں دے رہے ہیں۔ ہم حال کی جانب جا رہے ہیں، ادھر تو 3 خطرناک لڑکیاں ہیں، ان کے ساتھ ایک مرد بھی تھا جو اب نظر نہیں آ رہا ہے، یقیناً وہ پاس ہی گات لگائے بیٹھا ہوگا۔ بے وقوف، اسی نے تو باس کو کور کر رکھا ہے اور ہم سب اسی کا حکم ماننے پر مجبور ہیں۔ اوور اینڈ آل، صفدر نے غصے میں سوئچ بند کر دیا۔ ہم سب چل پڑے۔ میں پوری طرح ہوشیار تھا، پستول سہیل کی گردن پر تھا۔ یک مجھے احساس ہوا کہ اگر سہیل چلتے چلتے بیٹھ گیا تو اس کے آدمیوں کو موقع مل جائے گا۔ میں نے فوراً دوسری جیب سے دوسرا پستول نکال لیا اور اسے سہیل کی کمر پر رکھ دیا۔ اب وہ چالاکی دکھانے کی بھی کوشش کرتا تو موت مقدر بن جاتی۔ 2 میں سے ایک بھی پستول کام دکھا دیتا، اس بات کو وہ بھی سمجھ رہا تھا، اس لیے اچھے بچے کی طرح بڑھتا جا رہا تھا۔ یک مجھے صفدر کی داہنی کمر کچھ پھولی لگی۔ میں نے چلتے چلتے کہا مسٹر صفدر میرے قریب آؤ۔ وہ غصے میں ابلتا ہوا قریب آ گیا۔ میں نے دائنا پستول پھر اپنی کمر میں اڑس لیا اور سرعت سے اس کی شرٹ کو اٹھا کر پستول کھینچ لیا، پھر بولا اگر کسی اور کے پاس کوئی ہتھیار ہے تو اسے جلدی پھینک دے، ورنہ میں گولی چلا رہا ہوں۔ اپنے باز کی حفاظت کے خیال سے انہوں نے فوراً حکم پورا کر دیا۔ میں نے پھر آگے بڑھنے کا حکم دیا۔ حال میں داخل ہوتے ہی میں نے کہا تھینک یو مسٹر صفدر، تم میرے سفر کے ساتھی تھے اور سفر کے ساتھی کو منزل تک لے جانا عقل مندی نہیں، یہاں سے آگے صرف تمہارا باس جائے گا۔ صفدر نے جواب نہیں دیا۔ لاؤ اپنا ٹرانسمیٹر مجھے دو۔ اس نے فوراً بڑھا دیا۔ میں نے سرعت سے دروازہ بند کیا اور اسی پھرتی سے پھر سہیل کو کور کر لیا۔ مجھے دیکھتے ہی نجمہ چیخی، واہ میرے شیر، تو نے آدھا مار کا سر کر لیا۔ تبھی سہیل چیخا، یہ دروازہ کیوں کھلا ہے؟ اس میں میرا سٹاک تھا، وہ کہاں گیا؟ ادھر ہے میرے پیارے انکل۔ نجمہ نے اپنا ایئر بیگ کھول کر دکھایا۔ اتنا ہی دوسرے 3 بیگوں میں بھی ہے جسے ہم ساتھ لے جائیں گے۔ ہاں تو میرے پیارے انکل ذرا اپنے دست مبارک سے عثمانی انکل کو بھی آزاد کر دیں۔ سہیل کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک لہرا گئی جو اس بات کی نشاندہی کر رہی تھی کہ اس کا دل پسند کام مل گیا ہے۔ وہ آہستہ آہستہ قدم بڑھاتا ہوا سوئچ بورڈ کے پاس پہنچا، پھر اس نے مسکرا کر ہم سب پر باری باری نظر ڈالی اور مڑ کر داہنی جانب کی دیوار پر ٹنگی ایک تصویر پر نظر ڈالی۔ میری نگاہیں بھی ادھر ہی گھوم گئی۔
तब मैंने गौर किया कि इस तस्वीर के दरमियान में बने दायरे में कुछ चमक रहा है। पल भर में मेरी समझ में बात आ गई। टीवी कैमरे का लेंस था, यकीनन दीवार में कैमरा नस्ब था। अभी मैं कुछ कहता कि सुहेल ने विक्ट्री का इशारा दिया। उसकी 2 उंगलियों का उठना था कि एक मौजज़ा सा हो गया। पलक झपकते ही सुहेल गायब हो गया। ऐसा लगा था कि उसे जमीन ने निगल लिया हो। मैंने फौरन छलांग लगाई थी, लेकिन तब तक जमीन बराबर हो चुकी थी। ओ, चूक हो गई, मैं बुड़बड़ाया। स्विच बोर्ड के नीचे खुफिया रास्ता था जिसे उसने फरार के लिए इस्तेमाल किया है, लेकिन उसने तो बोर्ड में हाथ भी नहीं लगाया था। शगुफ्ता बोली, जरूर कंट्रोलर ने ये काम अंजाम दिया है। इस कैमरे से हम कंट्रोलर को स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं। मेरी आवाज में फिक्रमंदी थी। जवाब में कोई कुछ न बोला। हर एक के चेहरे पर फिक्रमंदी थी। उसी वक्त हाल में कह कहा गूंजा। ये आवाज सफदर की थी, जो हर दीवार से फूटती हुई महसूस हो रही थी। हम सब अहमकों की तरह घबरा कर इधर उधर देखने लगे थे। यकायक कह कहा रुक गया। गहरी खामोशी छा गई, ऐसी खामोशी कि हमें एक दूसरे की सांस की आवाज भी साफ सुनाई दे रही थी। कुछ पल बाद सफदर की बारी आवाज आई। अब मैं तुम्हें बताऊंगा कि मेरे हेडक्वार्टर में कदम रखने का अंजाम क्या होता है। सबसे पहले मैं उसे खत्म करूंगा जिसे आजाद कराने तुम आए थे। नहीं, शगुफ्ता बेसाख्ता चीख पड़ी। मैं पिंजरे की सलाखों में बिजली दौड़ा रहा हूँ। तुम सब के सामने रुक रुक कर बिजली के झटके दूंगा और तुम्हारी नजरों के सामने तड़प तड़प कर मरेगा। अगर बचा सकते हो तो इसे बचा लो। आसपास स्विच बोर्ड की जानिब लपकी और हम सब पिंजरे की जानिब। हमने साथ लाए बंदूकों को उल्टी तरह से पकड़कर एहतियात से पूरी कुव्वत से सलाखों पर मारना शुरू किया। सब होशियार थे। हमारी कोशिश थी कि नाल पिंजरे से ना टकराए, सिर्फ बट की जरब सलाखों पर पड़े। पिंजरे के अंदर बंद उस्मानी गेंद की तरह उछल रहा था। बेकार है आसफा। मख्फी माइक से सुहेल की आवाज उभरी। स्विच बोर्ड का एक भी बटन काम नहीं कर रहा है। हमने कंट्रोल रूम से सबको डिस्कनेक्ट कर दिया है। आसफा घबरा घबरा कर इधर उधर देखने लगी। तमाम कोशिशें नाकाम साबित हो चुकी थी। तभी नजमा ने चीख कर कहा, सुहेल, हम सरेंडर कर रहे हैं। हमारा पल्ला बराबर है। जिस तरह तुम इस वक्त हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते जब तक हीरोइन हमारे कब्जे में है, इस तरह हम भी मजबूर हैं कि उस्मानी अंकल तुम्हारे कब्जे में है। ये तुम्हारी खाम ख्याली है। तुम्हें खत्म करके भी हम हीरोइन हासिल कर सकते हैं। सुहेल ने जवाब दिया, फिर भी मैं तुम लोगों को मौका दूंगा। अगर कुछ कर सकते हो तो कर लो। अगर पापा को कुछ हो गया तो मैं तुम्हारे हेडक्वार्टर के परखचे उड़ा दूंगी। शगुफ्ता ने भी चीख कर कहा। सुहेल ने कहका लगाते हुए कहा, मुझे डरा रही हो? इधर देखो, उस्मानी का दम निकलने में अब कुछ ही देर बाकी है। लो, वो तो बहुत जल्दी मर गया। मेरी नजरें उस्मानी पर जम गई। वो खामोश पड़ा था। जिस्म के खुले हुए हिस्सों पर जाबजा जलने के निशान थे। लो, इनकी लाश का तोहफा। सुहेल की काबिल नफरत आवाज गूंजी और फिर पिंजरा खुल गया। शगुफ्ता उधर को दौड़ी थी कि आसफा ने कहा, खबरदार, पिंजरे के नजदीक मत जाना, वो कमीनगी दिखा सकता है। शगुफ्ता आगे बढ़ते बढ़ते रुक गई। आसफा ने एक कुर्सी उठाकर पिंजरे की समत बढ़ते हुए कहा, मैं इसके जरिए बाहर निकालने की कोशिश करती हूँ। बमुश्किल 2 कदम बड़ी होगी कि कमरे का फर्श घूमने लगा। गर्दिश करता फर्श दम बदम नीचे जा रहा था। हमें हैरत थी कि वीराने में बनी ये इमारत है कि जादुई पटारा, तहखाना और इसके नीचे मजीद खला। आखिर इसकी इंतहा कहाँ है? तभी आसफा चीखी, होशियार, ऊपर जाने वाली सीढ़ियां पकड़कर लटको, वरना हम सब कैद हो जाएंगे। हो जाने दो। शगुफ्ता दाढ़ी, मैं भी देखना चाहती हूँ कि वो हरामजादा हमें कौन सी अजियत देना चाहता है। पागल हो गई है क्या? देख, फर्श गर्दिश करता हुआ नीचे जा रहा है। हाँ, मैं पागल हो गई हूँ। इस वक्त तक मुझे चैन नहीं मिलेगा जब तक मैं इस कमीने का खून नहीं पीऊंगी। शगुफ्ता ने दांत किचकिचाए। शगुफ्ता, मैंने चीख कर कहा, मैं कसम खा कर कहता हूँ कि सुहेल से अंकल का बदला जरूर लूंगा। फिर यह अक्लमंदी भी नहीं है कि खुद ही फांसी पर चढ़ जाओ। बदला लेने के लिए हमें आजाद रहना होगा। मेरी बातों का खातिर खा असर हुआ। सब के सब गर्दिश करते फर्श पर खड़े होकर अपना तवाजुन बरकरार रखने की कोशिश करते हुए सीढ़ियों की जानिब बढ़ रहे थे। फर्श आखिरी सीढ़ी से कई हाथ नीचे आ चुका था। मैंने उछलकर शगुफ्ता को लात मारी। वो लुढ़कती हुई सीढ़ियों के नीचे पहुंच गई। आसफा ने भी लुढ़कनी खाते हुए उस जानिब बढ़ना शुरू कर दिया। नजमा और मैंने भी उसकी तकलीद की थी। तब तक सीढ़ी काफी ऊपर पहुंच चुकी थी। मैंने उछलकर सीढ़ी को पकड़ लिया और चीखा, मेरी टांग पकड़कर लटक जाओ, मैं बाजुओं पर वजन डालकर ऊपर चढ़ जाऊंगा। नजमा फौरन मेरे पैर से लटक गई। आसफा ने शगुफ्ता से कहा, चल जल्दी कर, वरना उसका पैर भी रेंज से बाहर हो जाएगा। वाकई हालात वही थे। फर्श लम्हा ब लम्हा नीचे जा रहा था। उसकी गर्दिश इतनी तेज थी कि खड़ा होना मुश्किल था। शगुफ्ता ने कोशिश की, कई बार उछली, लेकिन आसफा का पैर भी उसकी पहुंच से दूर रहा। हर चक्कर के बाद जब वो हमारे करीब आती, उछलकर पकड़ने की कोशिश करती, लेकिन नाकाम रहती। हम सब उसे चीख चीख कर हौसला दे रहे थे। हर बार वो हिम्मत करती, उछलती और दब से गिर जाती।
اب فرش اتنے نیچے جا چکا تھا کہ گہرے کنویں کا منظر پیش کر رہا تھا اور ہم سب زنجیر کی مانند ایک دوسرے کا پیر پکڑے لٹکے تھے۔ سب سے اوپر میں تھا، یعنی سب کا توازن میرے ہاتھوں پر تھا۔ میں نے آہستہ آہستہ اپنے بازوں پر وزن ڈال کر اوپر اٹھنے کی کوشش شروع کر دی۔ موت اور زندگی کا سوال تھا۔ ایک ہلکی سی لغزش ہم تینوں کو موت کے منہ میں پہنچا دیتی۔ اللہ اللہ کرتے ہوئے میں نے اوپر اٹھنا شروع کیا۔ چیونٹی کی رفتار سے اوپر اٹھتے ہوئے میں نے آدھا جسم اٹھا لیا۔ یہ کوئی آسان کام نہ تھا، دو لڑکیوں کا بوجھ تھا، پھر بھی خدا نے کامیابی عطا کی۔